ARY डिजिटल का नया ड्रामा टंग, जो कि बुध की शाम को उसकी पहली एपिसोड नशर हुई। पहली एपिसोड में ही उसके 1 मिलियन से ज्यादा 24 घंटे के अंदर व्यूज थे। अवाम ने इसको बड़ा पसंद किया। ARY न्यूज ने भी इसकी एडवर्टाइजमेंट की कि एक नया ड्रामा आ रहा है फहद मुस्तफा का। हम इस वीडियो में इस कंप्लीट स्टोरी की बात करेंगे इस ड्रामे के हवाले से। आपने जैसा कि एपिसोड 1 में देखा कि जो अमल एक लड़की है उस पे ज्यादती का इल्जाम है, ज्यादती की कोशिश की गई है, और जो जिसने कोशिश की गई है वो एक यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर है, प्रोफेसर हमायूं के नाम से। इस बात पे उसको काफी ज्यादा किया जाता है, तनकीद का निशाना बनाया जाता है। हत्ता कि उसके जो यूनिवर्सिटी में दीगर प्रोफेसर है वो भी उसको तनकीद का निशाना बनाते हैं। कुछ उसके हक में भी होते हैं, लेकिन उसको यूनिवर्सिटी में, माशरे में, घर में, हर जगह उसको तनकीद का निशाना बनाया जाता है। यहाँ तक कि जब मीडिया में ये बातें आती हैं, पहले तो सिर्फ ये सोशल मीडिया तक ये खबरें चलती हैं, फिर ये न्यूज़ पे आ जाती हैं। न्यूज़ पे इस मामले को उठाया जाता है और इस तरह ये मामला जंगल की आग की तरफ फैल जाता है। लोग प्रोफेसर हमायूं को ही कसूरवार समझते हैं। हत्ता कि स्कूल में भी जब वो अपनी बच्ची को स्कूल लेके जाता है तो वहाँ पे भी लोग कहते हैं कि तुम लोग यहाँ क्या करने आए हो, यानी कि उसको हर जगह तनकीद का सामना, मोहल्ले में उसको तनकीद का सामना, लोग उसको जूता तक दे मारते हैं कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुम एक मासूम लड़की पे तुमने जिनसी हरासा करने की कोशिश की है, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। हर जगह से ताने, तनकीद और बातें सुनने को मिल रही हैं। लोग यही कह रहे हैं कि ये कैसा प्रोफेसर है। हत्ता कि उसकी बीवी भी, उसकी बच्ची और बीवी दोनों जो है अपने यानी कि बच्ची अपने बाप को पसंद नहीं करती और बीवी जो है अपने शोहर को दूर दूर रहती है और पसंद नहीं करती, कहते हैं तुमसे घिन आती है। ये इस सारी जो है काफी हद तक आगे की किस्तों में यही चलेगा कि प्रोफेसर अपनी बेगुनाही साबित करना चाहता है, लेकिन वो साबित नहीं कर पाएगा। क्यों? इसकी वजह ये है कि पहली एपिसोड पे कुछ ऐसे सीन आए जिसपे थोड़ा सस्पेंस डाल दिया, जिसमें जो है प्रोफेसर की थोड़ी हरकतें भी मशकूक थी, और जहाँ पे जो है आपने देखा कि जो अमल लड़की है उसकी भी हरकतें थोड़ी सी मशकूक थी। तो हो सकता है जो व्यूअर ये सोच रहे हो कि हाँ भाई यही गलत है, ये प्रोफेसर ही गलत है, इसने ही ऐसा कुछ किया होगा। और फिर कुछ लोग ये भी सोच रहे थे कि ये लड़की का यार जो कैरेक्टर है डाउटफुल लग रहा है, तो यही तो नहीं शामिल। फिर लोग ये भी कहते हैं कि लड़की क्यों शामिल होगी, उसको क्या इससे फायदा हासिल हो सकता है। तो हम यहाँ पे अब आपको यही तो बताने जा रहे हैं। जब प्रोफेसर पे हर जगह से इल्जाम तराशियां शुरू होंगी, उसकी बीवी तक उससे दूर हो जाएगी, वो उसकी बेटी भी उसको कहेगी कि दूर रहेगी कि मुझे मेरे पास ना आइए, यानी कि अपने आप से दूर रखेगी अपने पापा को। और वो बंदा इस दुनिया में अकेला ही अपना दिफा कर रहा होगा कि कोई उसकी बात सुनने वाला नहीं, कोई उसकी बात मानने वाला नहीं, हर कोई उसको कसूरवार कह रहा है। मीडिया में आने के बाद जो है इंक्वायरी शुरू हो जाएगी। एक जो है इंक्वायरी कमेटी कायम कर दी जाएगी जो इस मामले की तहकीकात करेगा। आखिरकार जो है आगे जाके एपिसोड में आप देखेंगे कि इंक्वायरी मुकम्मल हो जाती है, लेकिन जो यूनिवर्सिटी की मैनेजमेंट है वो जो इसको बिल्कुल भी बाहर नहीं करती इंक्वायरी को, यानी कि उस रिपोर्ट को छुपा लेती हैं, जाहिर नहीं करते। यूनिवर्सिटी की इंतजामिया को असल मामला पता लग गया है कि असल मामला है क्या, लेकिन वो पब्लिक तक और मीडिया तक पहुंचाना नहीं चाहते। और इसकी क्या वजह है ये भी हम आगे जाके आपको बताएंगे। जब ये पता लगता है प्रोफेसर हमायूं की रिपोर्ट भी आ चुकी है, लेकिन यूनिवर्सिटी ने रिपोर्ट दबा ली है और वो मेरे सामने नहीं लेके आ रहे, ना मीडिया के सामने लेके आई जा रही है, ना जो है किसी को दी जा रही है। बिल्कुल जो है बैकग्राउंड में आप कहने रिपोर्ट को रख दिया जाता है, यानी कि जो तहकीकात होती है उसको किसी से शेयर नहीं किया जाता। प्रोफेसर हमायूं जो कि बिल्कुल अकेला हो गया, दुनिया बाहर निकलता है, दुनिया उसको ताने देती है, कहीं वो जा नहीं सकता, कहीं आ नहीं सकता, उसकी जॉब भी चली गई है, हर जगह उसको ही सोशल मीडिया पे और स्ट्रीमिंग मीडिया पे हर जगह तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। तो वो क्या करेगा, वो तंग आकर जो है बिल्कुल खुदकुशी कर लेगा। तंग आकर वो इस दुनिया को छोड़ जाएगा, क्योंकि वो दुनिया के इल्जामात, ताने, तनकीद बर्दाश्त नहीं कर पाया और जो है अपनी बेगुनाही नहीं साबित कर पाया। तो इसलिए वो जो है खुदकुशी की तरफ कदम बढ़ाएगा और खुदकुशी कर लेगा और ड्रामे से रुखसत हो जाएगा। अब जब वो खुदकुशी करेगा तब लोगों के ज़हन में आएगा यार इसने तो खुदकुशी कर ली, कोई ना कोई तो बात की, ऐसे कोई थोड़ा बंदा कोई अपनी जान देता है, यकीनन कोई लड़की ने किया होगा, लेकिन लड़की ने क्या किया होगा। अब हम आते हैं कहानी के दूसरे रुख की तरफ कि क्या सीन हुआ। यहाँ पे जो आपको किरदार दिखाया गया है हैदर एक बुरे किरदार का लड़का है जो कि सिर्फ एशिया करता है, इधर लड़कियों से बातें करता है, कॉल्स करता है,
یعنی کہ جتنے برے کام ہیں وہ کرتا ہے. اور یہی بات جب پروفیسر ہمایوں کو پتہ لگی تھی. کیسے پتہ لگی؟ وہ ہوا کچھ یوں کہ جو کریکٹر ہے اس ڈرامے میں منال کے نام سے، ہمایوں نے اس کو تنگ کیا، اس کے موبائل پہ کچھ ویڈیوز، کچھ میسیجز، کچھ نازیبا الفاظ بھیجے، یعنی کہ اس کو باقاعدہ تنگ کرنا شروع کر دیا. اور آپ نے جو ایپیسوڈ 1 ہے اس پہ دیکھا ہوگا کہ جب منال اپنے گھر میں اپنے بھائی کے ساتھ بیٹھی ہوتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ ہم سارے مسئلے پروفیسر کے ساتھ ہی شیئر کرتے تھے، یعنی کہ پروفیسر ہمایوں کے ساتھ ہی شیئر کرتے تھے. تو اس کا مطلب یہ جو حیدر نے اس کو تنگ کرنے کی کوشش کی، جس کی شکایت اس نے پروفیسر ہمایوں کو لگائی. پروفیسر ہمایوں نے اس بات کو سنا اور حیدر کو بلایا اور ایسا کرنے سے منع کیا. اور ہو سکتا ہے یہ کہا ہو کہ تمہیں یونیورسٹی سے نکلوا دوں گا، یا یہ کہا ہو کہ تمہیں جو ہے امتحانات نہیں دے دوں گا، امتحانات میں فیل کر دوں گا. اور اب حیدر جس کی منگیتر ہے عمل، اس نے جو ہے پورا ساتھ دیا. کیوں؟ تاکہ پروفیسر ہمایوں جو ہے فیل نہ کر سکے حیدر کو، یا یونیورسٹی سے نہ نکال سکے. لیکن اگر کیا عمل کو پتا تھا اس بات کا کہ حیدر نے اس لڑکی کو تنگ کرنے کی کوشش کی ہے؟ حیدر یہی کہے گا مجھ پہ الزامات ہیں، لڑکی جھوٹ بول رہی ہے. اس وجہ سے جو ہے ایک پلان بنایا گیا باقاعدہ، جس میں عمل کو استعمال کیا گیا. یعنی عمل نے جو ہے ساتھ دیا. یہاں پہ لڑکی کا کردار غلط ہے، جس نے حیدر کے ساتھ مل کے الزام لگانے کی کوشش کی. جب ہم نے جو سین میں یہ دیکھا کہ جب عمل جاتی ہے پروفیسر کے روم کے اندر اور وہاں جا کے وہ یہی بات کرتی ہے کہ آپ حیدر کے ساتھ کچھ نہیں کریں گی، اس کو فیل نہیں کریں گے، یا اس طرح کی کوئی بھی بات. لیکن پروفیسر جو ہے صاف انکار کر دیتا ہے اور کہتا ہے نکل جاؤ میرے کمرے سے، میں نے اپنے 10 سال کے کیریئر میں ایسا کوئی کام نہیں کیا، تو میں ایسے کیسے تمہاری بات پہ عمل کروں گا. یہ بات سن کے جو ہے یقیناً عمل کو غصہ آیا ہو، اور لڑکی نے یہاں پہ اپنا ہتھیار استعمال کیا. ہتھیار کیا؟ وہی کہ جنسی ہراساں کا ہتھیار. آپ نے ٹریلر میں یہ بھی دیکھا کہ اس کا دوپٹہ گرا ہوا ہے. تو یعنی کہ یہ سین کریٹ کرنے کی کوشش کی جیسے کہ اس کو جنسی ہراساں کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اور یہ کیوں کیا تھا؟ صرف اس نے اپنی محبت، جو کہ اس کا کزن بھی ہے، حیدر کے لیے کیا تھا. تو بات یہ نکلی کہ حیدر ایک برے کردار کا لڑکا ہے اور عمل نے اس کا پورا ساتھ دیا. صرف اپنی محبت میں آ کے اس نے جو ہے اس کا ساتھ دیا. اور بات یہ ہو جائے گی کہ پروفیسر تو چلا گیا دنیا سے، لیکن یہاں پہ اب دونوں خوشیاں منا رہے ہیں آپس میں. یعنی کہ حیدر اور عمل، اب اس کی شادی کا وقت قریب آ گیا. شادی چل رہی ہوتی ہے، مہندی ہو رہی ہوتی ہے. اچانک جو ہے حیدر کو یہ پتہ لگتا ہے کہ جو رپورٹ تحقیقات کی گئی تھی، یونیورسٹی مینجمنٹ نے جو اس معاملے پہ تحقیقات کی گئی تھی، رپورٹ کو پبلک کیا جا رہا ہے، پبلک کر دیا گیا ہے. اور حیدر کا نام اب جو ہے لیا جائے گا اور ہو سکتا ہے اس کو جیل بھی ہو جائے. تو جب وہ یہ بات سنتا ہے تو وہ شادی جب اس کی ہو رہی ہوتی ہے، شادی کی رات وہ وہاں سے بھاگ جاتا ہے کہ کہیں اس کو پولیس پکڑ نہ لے. اب پولیس حیدر کے پیچھے حیدر بھاگ گیا ہے، لیکن شادی پہ مہمان اکٹھے ہیں اپنی عزت بچانے کے لیے. جو عمل کی شادی ہے وہ حیدر کے بڑے بھائی سفیر سے ہو جاتی ہے. جیسا کہ آپ ڈراموں میں پہلے بھی اس طرح کی بہت سے سین دیکھ چکے ہیں. یہ عزت بچانے کے لیے چھوٹے بھائی کی جگہ بڑے بھائی سے شادی ہوگی. تو یہاں پہ بھی یہی سین کریٹ کیا گیا ہے. اب دوسری طرف جو پروفیسر ہمایوں کی بیوی ہے، وہ اس کے ساتھ بھی وہ بھی بہت دکھی ہے جب اس کو پتہ لگتا ہے، کیونکہ رپورٹ کو پبلک کر دیا جاتا ہے جب پتہ لگتا ہے کہ پروفیسر ہمایوں نے بے گناہ تھے، انہوں نے اپنی ایسی ہی جان دی ہے. تو وہ بھی پچھتائے گی، لیکن اب کچھ ہو نہیں سکتا ایسا، کیونکہ جو دنیا سے چلا گیا تو وہ تو چلا گیا. تو صرف وہ پچھتانے کے علاوہ وہ کیا ہو سکتا ہے، یہی ہوگا. تو دوسری طرف جو حیدر ہے وہ بھاگ جائے گا، پولیس اس کے پیچھے ہوگی. یہاں پہ ایک اور نیا کہانی کا موڑ آئے گا. اپنا بدلہ لینے کے لیے وہ جو ہے پروفیسر ہمایوں کی بیٹی کو اغوا کرنے کی کوشش کرے گا اور شاید کر بھی لے. اور دوسری طرف جو ہے عمل کی شادی اس کے بڑے بھائی سے ہو جائے گی، یعنی کہ سفیر سے. لیکن حیدر یہ بات برداشت نہیں کر پائے گا اور یہ کرے گا وہ کیا، وہ یہاں پہ عمل کو بھی اغوا کرنے کی کوشش کرے گا. ہو سکتا ہے اسے زبردستی کرنے کی کوشش کرے، یا ہو سکتا ہے زبردستی کر بھی لے. جب وہ اغوا کرے گا تو جو سفیر اس کا بھائی ہے، جو کہ ایک سینسیبل بندہ ہے، سمجھدار بندہ دکھایا گیا، وہ حیدر کی طرح برا آدمی نہیں ہے. وہ حیدر کو بھی اس بات پہ تھپڑ رسید کرے گا اور دھکے دے کے گھر سے نکال دے گا کہ تم نے تو اپنے ہی گھر پہ حملہ کرنا شروع کر دیا، کیسے تم انسان ہو. پہلے تم نے ایک پروفیسر کی زندگی کو برباد کیا، اب تم میری بیوی کے پیچھے پڑے ہوئے، تمہیں شرم آنی چاہیے. یہ اس کا باپ بھی اس کے خلاف ہوگا، اس کی ماں بھی اس کے خلاف ہوگی، پورا خاندان اس بات پہ ہوگا کہ یہ کیسا لڑکا ہے. تو یہاں پہ ہی زیادہ بھاگ نہیں پائے گا. پروفیسر ہمایوں
जो खुदकुशी के पीछे भी उसको ही ठहराया जाएगा, और दूसरा जब वो अमल को अगवा करेगा या अमल से ज्यादती करेगा उसका जुर्मवार भी होगा, जो फिर वो अगवा करने की कोशिश करेगा प्रोफेसर हुमायूं की बेटी को, उसका भी जुर्म का होगा। इन दी एंड जो है पुलिस उसको पकड़ लेगी और उसको एक जबरदस्त लंबी सजा दी जाएगी, जो आप इसका जाम ड्रामे के आखिर में जाके देखेंगे, अभी तो नहीं 7-8 महीने बाद। लेकिन हम कंप्लीट स्टोरी की बात कर रहे हैं तो कंप्लीट स्टोरी ही बता रहे हैं आपको। और फिर अमल भी ये सोचेगी कि जिस बंदे के लिए मैंने एक नफीस शरीफ प्रोफेसर पे इल्जाम लगाया उसने मेरे साथ क्या किया। वो शादी की रात को जब शादी होने लगी भाग गया, और उसने ही जो है मिनाल को तंग किया था या किसी और लड़की को, हो सकता है कोई मिनाल ना हो कोई और लड़की हो, इसी किस्म का सिलसिला था। फिर वो भी पछताएगी आखिर में, और कि मैंने इस बंदे से मोहब्बत की जिसने मेरे साथ ज्यादती भी किया, मुझे अगवा भी किया, और हर पूरे काम में उसका मैंने साथ दिया, और आखिर में रोने के सिवा रह भी किया जाता है। यानी कि इस ड्रामे का जो एंड होगा, जो इख्तिताम होगा, वो यही होगा कि जो हैदर है उसको सजा हो जाएगी, वो जेल में जाएगा, प्रोफेसर हुमायूं जो है अपनी सच्चाई साबित कर जाएगा, और अमल भी जो है दुखी हो जाएगी इस बात पे कि मैंने जिससे मोहब्बत की उसने मुझे धोखा दिया। हो सकता है आखिर में अमल भी तनहा हो जाए, सफीर जो उसको तलाक दे। ये ड्रामे का इख्तिताम होगा। क्या लेसन देता है ये ड्रामा? फहद मुस्तफा का ये ड्रामा हमें क्या लेसन देता है? लेसन यही देता है कि हमें एक लड़की की दरख्वास्त पे इस तरह का एक्शन नहीं लेना। हो सकता है वो लड़की भी तो गलत हो सकती है। हर दफा हम यही क्यों सोचते हैं कि बंदा ही गलत है, लड़की भी गलत हो सकती है। खास तौर पे इस ड्रामे में यही मैसेज दिया गया है। तो ये ड्रामे की कंप्लीट मिस्ट्री का शॉर्ट रिव्यू था जो हमने आपके लिए पेश किया है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, और लेटेस्ट पाकिस्तानी तुर्की ड्रामाज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे फॉलोअर बन सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।